Assalamu alaikum guys, lesson number 36, gender and heart disease. First of all, we will discuss what is the heart disease. When we talk about the heart disease in the present context, we are primarily referring to coronary heart disease or CHD. CHD refer to the problems or diseases affecting the circulatory systems and hence the blood supply to the various part of our body including our heart. यानी हमारी हार्ट जो होता है वो हमारी बॉडी को ब्लड सप्लाई करता है, लेकिन जब इसकी सप्लाई ब्लड की सप्लाई में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं तो फिर हार्ट जो है वो डिजीज़ हो जाता है या एक इफेक्टेड हो जाता है कह सकते हैं. द मेन और रूट कॉज ऑफ द क्रॉनिक हार्ट डिजीज इज़ आर्थ्रियोसिस. इसका मेन काज जो है वो आर्थ्रियोसिस है. आर्थ्रियोसिस रेफर टू थिकनिंग ऑफ द करोनरी आर्टरीज़ की जो करोनरी आर्टरीज़ जो होती हैं वो थिक हो जाती हैं. करोनरी आर्टरीज़ आर द वेसल और पाइपलाइन एंड सप्लाई ब्लड टू द हार्ट. ये जो वो हार्ट आर्टरीज़ जो कि हार्ट जहाँ से ब्लड सप्लाई करता है पाइपलाइंस को, वहाँ पे थिकनेस पैदा हो जाती है. बिल्ट अप ऑफ प्लॉक इज़ अ प्राइमरी कॉज ऑफ दिस कंडीशन. When blood vessels are thick, they are less flexible, hardened, narrowed, and less capable of sustaining functionings in the pressure in which the blood process passes through these vessels. In common everyday, the vocabulary arteries may lead a variety of the problems. इसमें different problems आ जाते हैं. ब्लड फ्लो में डिफ़िकल्टी शुरू हो जाती है, ब्लड फ्लो ब्लॉकेज हो जाता है, या फिर इसको सख्ती से मतलब मुश्किल से ये जो ब्लड है वो फ़्लो होता है, या फिर वो बहुत ही प्रेशर लगा के वो ऑर्गन्स में से गुज़रता है. और इसके अलावा या ब्लड की ऑक्सीजन की जो सप्लाई होती है डिफरेंट ऑर्गन्स और मसल्स को वो भी बहुत कम और पुअर हो जाती है. इसके अलावा चेस्ट रीजन में पेन स्टार्ट हो जाता है और सांस लेने में मुश्किल होती है. इसके अलावा ये दो किस्म की होती हैं, एंजाइना पेक्टोरिस एंड मायोकार्डियल इन्फेक्शन. एंजाइना पेक्टोरिस जो है ये बिल्कुल इनिशियल स्टेज होती है. इसमें सांस लेने में कठिन होती है, तकलीफ़ होती है, सीने में दर्द होता है और समटाइम बहुत कम दर्द होता है, समटाइम ज़्यादा दर्द होता है. आमतौर पर ये बाएं बाजू में दर्द होता है और इसकी अलामात जो हैं वो चंद मिनट तक रहती हैं. मायोकार्डियल इन्फेक्शन जो है इससे मुराद है कि किसी मसल का डेड हो जाना. एक बात याद रखें कि दिल और दिमाग के मसल्स जब डेड हो जाते हैं तो वो दोबारा नहीं बनते, तो ये एक स्वेयर फॉर्म होती है. Myocardial infarction is the serious form of the chronic heart disease when as a result of the obstructed blood supply or blocked coronary arteries oxygen supply to the myocardium is shut off. बिल्कुल रुक जाता है ब्लड सप्लाई होना इसमें और फिर इससे डेथ भी वाक़या हो सकती है. द सिम्टम ऑफ द मायोकार्डियम इज़ स्वेयर क्रशिंग स्क्वीजिंग पेन चेस्ट में होती है, आर्म्स में, शोल्डर में, बैक और एब्डोमेन और जाज में. वीकनेस होती है, डिजीनेस, नोज़िया की कंडीशन हो जाती है, यानी मतली वगैरह अब होती है. और इसके अलावा सफोकेशन होती है, दम घुटता है, सांस लेने में मसला होता है. रिस्क फैक्टर्स इन द क्रॉनिक हार्ट डिजीज़. कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं क्रॉनिक हार्ट डिजीज़ की, जैसे फिजियोलॉजिकल कंडीशन दैट मे एसोसिएटेड विद द क्रॉनिक हार्ट डिजीज़ इंक्लूडिंग द हाइपरटेंशन इसमें होती है, ओबेसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है, हाई सीरम कोलेस्ट्रॉल हो जाता है यानी कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है. इसके अलावा ये उन लोगों में ज़्यादा होता है जो स्मोकिंग करते हैं या जिनका कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई होता है या डाइट का ध्यान नहीं रखते, सेडेंटरी लाइफ स्टाइल होता है, उनका स्ट्रेस लेते हैं ज़्यादा, या टाइप ए पर्सनालिटी के बिहेवियर वाले लोगों में ज़्यादा ये कंडीशन होती है, यानी जो अग्रेसिव रहते हैं. टाइप ए से मुराद ऐसे लोग जो जिन हर वक्त ऐसे लगता है, उनको देख के ऐसे लगता है जैसे कोई तूफ़ान आया हुआ है. जेंडर एंड करोनरी हार्ट डिजीज़. Men have been found to be at high risk of developing heart disease, क्योंकि वो ये समझा जाता है कि मैन जो है वो ज़्यादा स्ट्रेसफुल लाइफ में होते हैं, तो मैन जो हैं वो ज़्यादा हार्ट डिज़ीज़ का शिकार होते हैं. इसके अलावा ख़वातीन भी होती हैं, लेकिन यंग एज में ख़वातीन को बहुत कम इस रिस्क पे होती हैं, लेकिन आफ्टर मेनोपॉज ख़वातीन और जो मर्द होते हैं वो दोनों का सेम डेट हो जाता है या सेम रिस्क पे होते हैं दोनों. इसके अलावा ये मेल सेक्स में ज़्यादा होता है. एडवांस एज में इस दोनों के चांसेस बराबर हो जाते हैं, क्योंकि यंग एज में तो ख़वातीन का एस्ट्रोजन लेवल भी हाई होता है. इसके अलावा जो एक्स क्रोमोसोम है वो भी हेल्प कर रहा होता है आपको इम्यूनिटी बढ़ाने में, जबकि आफ्टर मेनोपॉज मेल एंड फीमेल दोनों इक्वल रिस्क पे होते हैं. सिगरेट स्मोकिंग के थ्रू हो जाता है, हाइपरटेंशन के थ्रू, डायबिटीज़ के थ्रू या फिर ओबेसिटी के थ्रू.
اس کے علاوہ جنڈر اینڈ ہارٹ ڈیزیز سم فیکٹس اس کے کیا ہیں. دی ریٹ آف ڈیتھ بائی دا ہارٹ ڈیزیز ان مین از آلموسٹ ڈبل آف دا وومین. یعنی مین کے اندر زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ وہ زیادہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے ایز کمپیئر ٹو دا وومنس ریٹ. اگر مین جو ہے وہ فرسٹ ٹائم سروائیو کر لے, پہلے ہارٹ اٹیک میں سروائیو کر لے تو زیادہ چانسز ہوتے ہیں, جبکہ عورتوں کے چانسز بچنے کے بہت زیادہ کم ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ٹائپ اے پرسنالٹی پیٹرن از اے سگنیفیکنٹ رسک فیکٹر ان دا کرونک ہارٹ ڈیزیز, بٹ دیر از اے نو کنکلوسیو ایویڈینس اویلیبل ایز ٹو لوور ریٹ آف دا ٹائپ اے بیہیویئر. مین جو ہے وہ ہائر رسک پہ ہوتے ہیں. مایو انفیکشن جو ہوتا ہے, مایوکارڈین انفیکشن جو ہوتا ہے, یہ اس میں زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ یہ مین میں زیادہ اس کے چانسز ہوتے ہیں کہ مسلز کا ڈیمیج ہو جانا. اس کے علاوہ لو ڈیمسٹری لیپوپروٹین جو ہے یعنی بیڈ کولیسٹرول, یہ جو ہے زیادہ چانس بنتے ہیں کہ وہ ہارٹ ڈیزیز ہو جائے گی. بٹ کازز اینڈ نیچرل پروٹیکشن آف دا وومین اگینسٹ دا ہارٹ ڈیزیز. وومنس میں ایسٹروجن لیول ینگ ایج میں ہیلپ کرتا ہے, اور ایکس کروموسوم جو ایکسٹرا ہوتا ہے ان کا وہ اسی کی آگے ڈیٹیل بتائی گئی. ایسٹروجن لیول فیمیل میں ہارمون ہوتا ہے جو کہ ان کی ہیلپ کرتا ہے. اس کے علاوہ وومن ٹین ٹو ہیو اے ہائر لیول آف ایچ ڈی ایل یعنی کہ ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین. اس کے علاوہ ان کی جو ہوتی ہے ہائی ڈینسٹی لیپوپروٹین ہیز پریسنگ افیکٹ آن دا لو ڈینسٹی لیپوپروٹین. یعنی تین چیزوں کی وجہ سے فیمیل میں کم رسک ہوتا ہے, ایسٹروجن لیول, ایچ ڈی ایل اینڈ ایل ڈی ایل. وین آر وومین ایٹ ہائر رسک آف ڈیولپنگ دا ہارٹ ڈیزیز, کہ خواتین کب جو ہیں وہ زیادہ رسک پر ہو جاتی ہیں ہارٹ ڈیزیز کی. آفٹر مینوپاز خواتین جو ہیں وہ ہارٹ ڈیزیز کی رسک پہ ہو جاتی ہیں. وچ وومین ہیو لوور رسک آف دا کرونک ڈیزیز, وہ خواتین جو جن کا بھی مینوپاز اسٹارٹ نہیں ہوا وہ لوور رسک پہ ہیں. اور وہ خواتین جو کہ اپنی آئیڈیل ویٹ کو مینٹین رکھتی ہیں, فزیکل ایکٹیو رہتی ہیں, یا پھر وہ ریگولر اسٹرینیس ایکسرسائز کرتی ہیں, ان کا کولیسٹرول لیول یا پھر ان کا جو کولیسٹرول لیول اوبیسٹی لیول ان کا نارمل ہوتا ہے یعنی کنٹرول میں ہوتا ہے. وائی آر دا مین ایٹ ہائر رسک, اس کے کئی وجوہات ہیں. لائک ٹیسٹوسٹیرون یعنی میل ہارمون جو ہوتے ہیں وہ ہائی لیول میں اماؤنٹ میں ہوتا ہے مین کے اندر, جس کی وجہ سے وہ کمپٹیٹیونیس اور اگریشن کا بھی شکار ہوتے ہیں. ٹائپ اے بیہیویئر بھی میلز میں زیادہ پایا جاتا ہے, تو اس وجہ سے وہ کرونک ہارٹ ڈیزیز کا زیادہ شکار ہوتے ہیں. اس کے علاوہ انہیلدی اینڈ رسکی لائف اسٹائل مین زیادہ اپناتے ہیں, یعنی اسموکنگ کرنا, الکوہل, ڈرگ, یا پھر اس کے علاوہ ان کی فیملی کا بھی پریشر ہوتا ہے. ہائی اسٹریس آکوپیشن کی وجہ سے بھی مین جو ہیں وہ زیادہ کرونک ہارٹ ڈیزیز کی طرف چلے جاتے ہیں. پریونٹنگ اینڈ مینیجنگ ہارٹ ڈیزیز, کس طرح سے ہم ہارٹ ڈیزیز کو پریونٹ اینڈ مینیج کر سکتے ہیں اپنی لائف اسٹائل کو ماڈیفائی کر کے, ہیلدی لائف اسٹائل بیہیویئر اپنا کے, اور انہیلدی کو ریموو کر کے اپنی لائف سے ہم کرونک ہارٹ ڈیزیز سے بچ سکتے ہیں. ریگولر ایکسرسائز کے تھرو, ہیلدی ایٹنگ کے تھرو, نو اسموکنگ, ویٹ کو مینٹین کر کے, اور اسٹروجن ریپلیسمنٹ تھراپی ان فیمیل ہیز بین فاؤنڈ ان دا practically helpful. The status of the research on the heart disease in the women. It is mostly men who die early due to cardiovascular disease and very few women die permanently of یعنی مین جو ہیں وہ زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, لیکن خواتین میں اتنے زیادہ چانسز نہیں ہوتے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر کریں, اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں, اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.